नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 3 निशानियाँ जिनसे अल्लाह ताला राज़ी हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने हर इंसान को मुसलमान पैदा किया है और हर इंसान को दुनिया में भेजने का एक मकसद है। वो मकसद क्या है हमारा कि अल्लाह के दीन को फैलाना, अल्लाह के दीन पर अमल करना, दूसरों तक पहुंचाना, ये हमारा मकसद है। अगर हम इस मकसद में कामयाब नहीं हैं, हम भी जो शैतान कह रहा है उसके पीछे ही चल रहे हैं, तो हमारा क्या है कि ठिकाना तो हमारा फिर आग ही है, जिसका कि शैतान ने भी अल्लाह से वादा किया था कि मैं तेरे इंसानों को गुमराह करूँगा और उनको जहन्नम से भर दूँगा, उनसे जहन्नम को भर दूँगा। तो हमने उस पर अमल नहीं करना, उसके वादे का पास नहीं रखना, बल्कि उस वादे का पास रखना है जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें ये सारी नेमतें और सहूलतें दी हैं। अल्लाह ताला ने सूरत अहज़ाब में फ़रमाया है कि मुसलमान मर्द उनके लिए हैं मुसलमान औरतें, मोमिन मर्दों के लिए मोमिन औरतें, सदका करने वाले मर्दों के लिए सदका करने वाली औरतें, फर्मा बरदारी करने वाले मर्दों के लिए फर्मा बरदारी करने वाली औरतें, खुश रहने वाले मर्दों के लिए खुश रहने वाली औरतें, शर्मगाह की हिफाजत करने वाले मर्दों के लिए शर्मगाह की हिफाजत करने वाली औरतें हैं, रोज़ा रखने वाले मर्दों के लिए रोज़ा रखने वाली औरतें हैं। और इनके लिए अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा अजर तैयार किया है। वो अजर हम कैसे पा सकते हैं? अगर हम में ये सिफ़ात हों। वो सिफ़ात क्या हैं? मोमिन मर्द कैसा हो, मोमिन औरत कैसी हो? जो अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने बताया है ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा, वो बिलखुस उन्हीं पर अमल करे, उसी के मुताबिक चले, तो ये क्या है? ये खूबी है। अगर उसका अखलाक अच्छा है, उसकी सोच अच्छी है, उसका उठना बैठना अच्छा है, उसका चलना फिरना, मिलना जुलना, रस्म व रिवाज, उसका घर, सादगी, कनात पसंदी, दौलत का खर्च करना, सदका देना, और दिल में क्या सोचता है वो, ये सब चीज़ें अगर उसमें वही हैं जो अल्लाह ने कुरान में और हदीस में बताई हैं, तो वो क्या है? वो अल्लाह उस बंदे से, उस औरत से राज़ी है। आज हम लोग क्या करते हैं? हम हर वो काम जिससे अल्लाह राज़ी भी हो जाए, हम करते ही वो काम है कि नहीं ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी। अगर हम इन्हीं बातों को देखते रहे तो हम अल्लाह के महबूब तरीन कभी नहीं हो सकते। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी ज़िंदगी कुफ़ार के मुज़ालिम सहे, भूख बर्दाश्त की, प्यास बर्दाश्त की, कुफ़ार के ताने सहते रहे, उनकी मारें खाईं। वो क्या था? यही था हमारे नबी का कि ए अल्लाह, मैं तुझसे यही दुआ करता हूँ कि मेरी उम्मत जो है वो जहन्नुम में दाखिल ना हो। रातों को उठ कर रो कर उन्होंने अपनी उम्मत के लिए दुआएं की हैं। और आज हम लोग क्या करते हैं? हम दुनियादारी के पीछे भाग रहे हैं, बस हमें दुनिया मिल जाए, दुनिया मिल जाए। हम ये सोचते ही नहीं हैं, या हमें ये सोच ही नहीं आती कि वो अल्लाह जिसने हमें पैदा किया है, जिसका हम खाते हैं, पीते हैं, पहनते हैं, और सारा कुछ करके भी हम ऐसे दिन गुजार देते हैं जैसे हमें परवाह ही नहीं है। तो जब हम कल को उसके सामने खड़े होंगे तो हम किस मुंह से खड़े होंगे? हम अल्लाह अगर हमसे कोई सवाल करते तो हम क्या जवाब क्या देंगे? अगर हम अपना अखलाक अच्छा बनाएं, अगर हम अपने अंदर वो सिफ़ात पैदा करें जो अल्लाह ताला ने बताई हैं, जो अल्लाह के नबी ने बताई हैं, तो हम उन लोगों में शामिल हो सकते हैं जिनसे अल्लाह राज़ी हो जाता है। अगर हम अपने ही तरीके से ज़िंदगी गुजार दें,
اپنی ہی مرضی کرتے رہیں، دنیا کو دیکھتے رہیں، رسم و رواج کرتے رہیں اور آخر میں ہم کہہ دیں جی ہم تو مجبور تھے. یہ نہیں ہے. اپنے آپ کو بالکل ٹھیک طریقے سے دین میں ڈھال لینا، سنت پر عمل کرنا، قرآن مجید پر عمل کرنا، پھر ہم اللہ کی نظر میں معزز ہیں، راضی ہے اللہ تعالی ہم سے. اور اگر ہم دکھاوے کی عبادتیں کریں، دکھاوے کا اچھا بولیں، دکھاوے کا صدقہ کریں، یہ وہ چیزیں ہیں جو دکھاوے کے زمرے میں چلی جاتی ہیں، نہ کہ اللہ کو راضی کرنے میں. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ دنیا کو نہیں دیکھیں، اللہ کو دیکھیں، نبی کو دیکھیں، نبی کی سنت کو دیکھیں، نبی کے طریقے کو دیکھیں. صحیح کامیابی وہ ہے. کامیابی یہ نہیں ہے جو ہم دنیا کو دیکھ کے چلتے ہیں. کامیابی وہ ہے جو آخرت میں جس کا بہت بڑا اجر ہے ہمارے لیے. اگر ہم دنیا کو دیکھیں تو پھر تو ہم کسی بھی اجر کی طرف نہیں جا رہے، پھر تو ہم بس وہ ایک شیطان نے ہمیں پیچھے لگایا اور ہم اس کے پیچھے بھاگتے جا رہے ہیں، چلتے جا رہے ہیں. زندگی کا کوئی مقصد ہمیں نظر نہیں آتا، پھر اس میں صرف دنیا ہے. اور دنیا جو ہے یہ کافروں کے لیے ہے، یہ کافروں کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورت کر کے دکھائی ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں، ان کا یہ نظریہ ہے کہ جو کچھ ہے یہ دنیا ہی ہے. جب ہم نے مر کھپ جانا ہے، ہم نے دوبارہ نہیں اٹھنا، تو کیسا حساب کتاب، کیسی جنت، کیسی جہنم. یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کا طریقہ ہے. ہماری سوچ، ہمارا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ ذات جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے ہمیں کھانے کے لیے دیا ہے، پینے کے لیے دیا ہے، بچپن، جوانی، بڑھاپا، مال و دولت، جو ہمیں سب کچھ دے رہا ہے، ہم اس کے لیے کیا کر رہے ہیں، ہم اس کا کتنا شکر ادا کر رہے ہیں، ہم اس کی کتنی باتوں پر عمل کر رہے ہیں، ہم نے اس کی کتاب قرآن کو کتنا پڑھا ہے، کتنا سمجھا ہے، کتنا اس پر عمل کیا ہے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے. اگر ہم ان باتوں کو سوچتے ہیں، ان پر عمل کرتے ہیں، تو پھر ہم اللہ کے نزدیک محبوب ترین ہو سکتے ہیں. اور اگر ہم یہ نہیں سوچیں تو پھر ہم کہیں بھی نہیں ہیں. اگر ہم ایسا سوچیں نا کہ سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، جو صفات اللہ تعالیٰ نے سورۃ احزاب میں فرمائی ہیں، اگر ہم وہ اپنا لیں تو اللہ ہم سے راضی ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے وظائف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتائے ہیں، وہ ہم چلتے پھرتے بھی ادا کریں تو ہم اللہ کے محبوب ترین بندے بھی بن سکتے ہیں، وہی ادا کر کے، وہی پڑھ کے. لیکن جب ہم ان کلمات کو بھی نہیں پڑھ سکتے، کاموں کو بھی نہیں کر سکتے، اللہ کی قرآن کو نہیں پڑھ سکتے، تو ہم کبھی بھی اللہ کو راضی کرنے والے لوگوں میں شامل نہیں ہو سکتے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم ہر کام کرنے سے پہلے سوچیں کہ ہم کہیں اللہ کو ناراض تو نہیں کر رہے، کہیں اس میں اللہ کی ناراضگی تو نہیں. ہم اگر کوئی وظائف کریں تو یہ سوچ کر کریں کہ اللہ ہمیں اس کا اجر دے گا قیامت والے دن، یا یہ ہمارا جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ قبر میں ہمارے لیے آسانی کرے گا. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنائے کہ ہم اللہ کے محبوب ترین بندے بن جائیں. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.